औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आपको हमारे चैनल दी उर्दू इस्लामिक टीचर में खुश आमदीद। ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए जो अमल लेकर हाज़िर हुए हैं, ये अमल अल्लाह पाक के दो नामों पर मुश्तमिल है, या गनी या मुगनी। इन दो नामों का अमल आपने करना है। इन दो नामों को पढ़ने के चंद फ़ज़ाइल व बरक़ात जो मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा, और कुछ वज़ाइफ में आपको बताऊँगा कि इन दो नामों को पढ़ने की जो वज़ाइफ हैं वो अगर आप पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आप जिस भी मकसद के लिए अमल करेंगे, जो भी परेशानी है आपकी, जो भी मुश्किल है आपकी, वो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आपकी हर मुश्किल जो है वो ख़त्म हो जाएगी। या गनी, यानी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात गनी है, उसके पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। गनी से मुराद हर चीज़ माल और दौलत का पास होना है, यानी किसी भी चीज़ के लिए किसी के मोहताज ना होना। तो अल्लाह तबारक व तआला के पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, वो ज़ात पाक है, वो हर चीज़ से बेनियाज है, यानी वो अपनी मखलूक पर किसी भी चीज़ के लिए मोहताज नहीं है, बल्कि हम उसके मोहताज हैं और अपनी फरियाद कर अपनी मुश्किलात के लिए, अपने मसाइल को हल के लिए हम अल्लाह तबारक व तआला से सवाल करते हैं। और अल्लाह पाक की ज़ात जो है वो अपनी सिफ़ात की बिना पर अपने रहमतों की वजह से वो है हमें अता करती है। तो अगर हमें कोई भी परेशानी आ जाती है, कोई भी मुश्किल आ जाती है, तो अल्लाह तबारक व तआला से अगर हम फरियाद करते हैं, अल्लाह पाक से मांगते हैं, तो वो ज़ात हमें ज़रूर अता करती है। तो या गनियों को अगर आप रोज़ाना या गनियों या मुगनी, इन दो नामों को अगर आप रोज़ाना कसरत के साथ पढ़ते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला इन दो नामों को पढ़ने की बदौलत से आपके जो माली हालात ख़राब हैं, जो घर में गुर्बत है, जो भी परेशानी है माली, इंशाअल्लाह ताला इस अमल करने से अल्लाह पाक आपकी जो माली परेशानी है उसको दूर कर देंगे। इसके अलावा दूसरा नाम आता है या मुगनी, यानी ए गनी करने वाले। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जो है वो गनी करने वाली, यानी अल्लाह पाक अपने लुत्फ़ व करम की बिना पर अपनी जो मखलूक है उसको गनी करते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक को किसी का मोहताज नहीं होने देते हैं, और हर चीज़ से वो बेनियाज है, और अपनी मखलूक को जो वो मखलूक उसे सवाल करती है वो उसको अता करते हैं। गनी होने में तीन अमूर शामिल हैं, यानी इल्म में गनी होना, दूसरा रिज़्क़ में गनी होना, और तीसरा इक़्तिदार में गनी होना। और अल्लाह तबारक व तआला अपनी मखलूक को इन तीनों कामों के लिए जो है वो गनी करती है। यानी अगर कोई शख्स अपने किसी शोबे में गनी बनना चाहता है, तो वो अल्लाह तबारक व तआला को या मुगनी कहकर पुकारेगा, तो इंशाअल्लाह ताला पाक इस नाम की बरकत से अपने उस बंदे को ज़रूर गनी कर देगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में अहले ईमान वालों के लिए इरशाद फरमाया है कि है कोई गरीब, है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उसको अता करूं। तो अगर कोई बंदा अल्लाह पाक से कुछ फरियाद करता है, कुछ भी मांगता है, तो अल्लाह पाक उसको ज़रूर अपनी सिफ़ात की बिना पर उसको ज़रूर अता करते हैं। जो शख्स या गनी या मुगनी इन दो नामों का रोज़ाना कसरत के साथ वर्द करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको गनी कर देते हैं, वो आसूदा हाल हो जाता है, और उसके मालो दौलत में बेपनाह बरकत आ जाती है। इसके अलावा नमाज मगरिब अदा करने के बाद अगर आप 1060 मरतबा या गनियों पढ़ते हैं, और 11 दिन तक आपने ये अमल करना है, या गनियों 1060 मरतबा आपने पढ़ना है, तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल को करने की बदौलत से सिर्फ 11 दिनों के अंदर अंदर आपका जो भी बड़ा मकसद होगा वो पूरा हो जाएगा, और आपकी हर बड़ी जो हाजत है वो पूरी हो जाएगी। इसके अलावा मेरी वो बहनें और भाई जिनको अभी तक जॉब नहीं मिल रही है, वो जॉब के हवाले से परेशान हैं, या कहीं पर जॉब के लिए इंटरव्यू वगैरह दिया हुआ है लेकिन उन्हें कहीं से भी कोई रिस्पांस नहीं आ रहा है, तो वो अगर रोज़ाना नमाज मगरिब के बाद अगर वो 3000 मरतबा या गनीम या फत्ताहु या रज़ाकु, अल्लाह तबारक व तआला के ये तीन नाम अगर वो पढ़ लेते हैं 3000 मरतबा, और उसके बाद 170 मरतबा आयतुल कुर्सी को पढ़कर आखिर में 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी, अमल को शुरू करने से पहले भी और दुआ मांगने से पहले वो 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर दरमियान में 3000 मरतबा या गनी या फत्ताह या रज़ा को और 170 मरतबा की कुर्सी को पढ़कर अल्लाह पाक से दुआ करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला
بہت جلدی انہیں نوکری جو ہے وہ مل جائے گی. جو بھی مسئلہ ہے ان کا جاب کے حوالے سے وہ انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا. اس عمل کو آپ نے کم سے کم 11 دن تک اور زیادہ سے زیادہ آپ نے 41 دن تک اس عمل کرنا ہے. اگر 11 دن تک آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے, اگر نہیں ہوتا ہے تو 41 دن تک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی بہت جلدی آپ کو جاب جو ہے وہ مل جائے گی. اس کے علاوہ میری وہ بہنیں اور بھائی جن کے گھروں میں بہت زیادہ سخت قسم کی غربت آ چکی ہے, یعنی ان کا کوئی بھی جو کام ہے وہ پورا نہیں ہوتا, یعنی گھر کے مالی حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں کہ انہیں ہر کام میں نقصان ہو رہا ہے. یعنی جو بھی وہ بزنس شروع کرتے ہیں, جو بھی کاروبار وہ شروع کرتے ہیں, اس کاروبار میں انہیں نقصان ہو رہا ہے اور گھر کے جو مالی حالات ہیں وہ ٹھیک ہونے کا نام نہیں لے رہے ہیں. تو میری ان بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ روزانہ نماز مغرب کے بعد 11,000 مرتبہ یا غنیوں کو پڑھنے کا معمول بنا لیں. اس عمل کو وہ اکیلے بھی کر سکتے ہیں یا کچھ افراد مل کر بھی یا غنیوں کو 11,000 مرتبہ پڑھ لیں. اس عمل کو آپ نے 41 دن تک کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی اس عمل کرنے سے جو ہے 41 دن کے اندر گھر سے جو غربت ہے وہ ختم ہو جائے گی. جو بھی بڑا مسئلہ ہے جو پیسوں کی کمی کی وجہ سے رکا ہوا ہے وہ انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گا. اس کے علاوہ میری وہ بہنیں اور بھائی جو غیب سے مالدار ہونا چاہتے ہیں, یعنی وہ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک کی غیبی مدد سے بہت جلدی ان کے جو گھر کے مالی حالات ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں, یعنی اللہ پاک کا کوئی ایسا کرشمہ ان کے اوپر ہو جائے, یعنی کوئی ایسا کام ہو جائے کہ غیب سے انہیں رزق آنا شروع ہو جائے, غیب سے ان کے گھروں میں رزق کی بارش ہو جائے. تو میری ان بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ جمعہ کے دن یا جمعرات کی رات کو انہوں نے 19,000 مرتبہ, یعنی جمعہ کے دن کثرت کے ساتھ 19,000 مرتبہ یہ جمعرات کی رات کو وہ اس عمل کو کریں, یا غنیوں کو 19,000 مرتبہ پڑھیں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کرنے سے, اس عمل کو آپ نے 11 دن تک کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی 11 دن کے اندر غیب سے آپ کی مدد, آپ کو اللہ پاک کی جو غیبی مدد ہے وہ مل جائے گی اور غیب سے رزق کے جو بند دروازے ہیں وہ کھل جائیں گے. انشاءاللہ تعالی آپ کے گھروں میں رزق کی جو بارش ہے وہ ہو جائے گی. تو یہ جو خاص عمل ہے اس عمل کو آپ لازمی کریں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کرنے سے آپ کا جو بھی بڑا مسئلہ ہوگا وہ حل ہو جائے گا. اس عمل کو آپ اکیلے بھی کر سکتے ہیں یا کچھ افراد مل کر بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میرے وہ بھائی جنہوں نے کوئی نیا کاروبار شروع کیا ہوا ہے اور اس کاروبار میں انہیں نقصان ہو رہا ہے, یعنی ان کی جو دکان ہے, جو کاروبار ہے اس میں گاہک نہیں آ رہے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے دکان میں گاہک آنا شروع ہو جائیں, ان کی گاہک میں اضافہ ہو جائے. تو ان کو یہ چاہیے کہ جب بھی وہ صبح دکان کھولیں یا اپنا دفتر کھولیں تو یا غنیوں یا مغنی ان دو ناموں کو اکٹھا 1,000 مرتبہ پڑھ لیں. اول اور آخر ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر درمیان میں 1,000 مرتبہ یا غنیوں یا مغنی کو پڑھ لیں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کو روزانہ کرنے سے آپ کا جو کاروبار ہے, جو آپ کی دکان ہے, وہ انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ خوب چمکے گی اور اس میں بہت تیزی کے ساتھ گاہک آنا شروع ہو جائیں گے. تو خواتین و حضرات, یہ جو عمل ہم نے آپ کو بتایا اس عمل کو لازمی کریں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ جو اسماء حسنہ ہیں ان کو پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو زبانی یاد کر لیتا ہے تو اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے, وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا. تو یہ جو اللہ پاک کے دو ناموں کا میں نے آپ کو عمل بتایا ہے, یا غنیوں یا مغنی, یعنی اس عمل کو ان دو ناموں کو روزانہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیں. انشاءاللہ تعالی اس عمل کرنے سے آپ بہت جلدی مالدار ہو جائیں گے. گھر کے جو مالی حالات خراب ہیں ان میں بہتری آ جائے گی. جو بھی کام آپ کا پیسوں کی کمی کی وجہ سے رکا ہوا ہے وہ انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا. ان دو ناموں کو پڑھنے کی بدولت سے انشاءاللہ تعالی آپ کا جو کاروبار ہے اس میں بہتری آ جائے گی, آپ کے کاروبار میں آپ کو ترقی مل جائے گی اور جو بھی مالی پریشانی ہے, جو بھی مسئلہ ہے وہ انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا. یہ خاص وظیفہ آپ خود بھی کریں, اس عمل کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے جو مسلمان بہن بھائی ہیں ان تک بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس خاص عمل کو کریں, اس عمل کو کر کے وہ بھی جو ہے فیض یاب ہو جائیں.